अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है शान शब्बीर और आप देख रहे हैं लॉक एंड व्यू। दोस्तों, इस तस्वीर को ज़रा गौर से देखें। 2019 में पानी के दरमियान मौजूद ये पिलर्स दरिया में पानी की मिकदार या फिर इसकी सतह को बता रहे हैं। अगले 2 साल के अंदर होते होते ये दरिया मुसलसल खुश्क हो रहा है और ये क़यामत की एक बहुत बड़ी निशानी है। दरिया फ़रात का खुश्क होना ही जंग अरमदून या फिर दुनिया की सबसे आखिरी जंग अर्मगेडन के शुरू होने का आगाज़ है, जिसका वादा दुनिया के सबसे सच्चे इंसान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है, जो हर सूरत पूरा होकर रहेगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी कि जब तक कि दरिया फ़रात से सोने का पहाड़ न निकल आए, जिसको लेकर बहुत ही खौफनाक लड़ाई होगी और हर लड़ाई के अंदर 100 में से 99 लोग मारे जाएंगे। इनमें से हर एक शख्स ये सोचेगा कि शायद मैं इस लड़ाई के अंदर बच जाऊं और इस तमाम माल को हासिल कर लूं। एक और रिवायत में आता है कि दरिया फ़रात खुश्क होकर सोने के ख़जाने को ज़ाहिर कर देगा, लिहाजा जो शख्स भी इस वक्त मौजूद हो इसमें से कुछ भी न ले। इस अहम तरीन हदीस मुबारक के अंदर कुर्ब क़यामत के करीब एक अहम तरीन पेशनगोई की गई है, जिसके मुताबिक दरिया फ़रात जिसका बहोश इस दौर में भी अपने उरूज पर था और किसी के तसव्वुर में भी ये न था कि कभी खुश्क हो सकता है, अनकरीब खुश्क होकर ऐसे लोगों की आजमाइश करेगा जो कि दुनिया के मालोदर या लालच का शिकार हुए या फिर बेदीन हुए और इस माल की खातिर एक दूसरे को कत्ल कर देंगे। और ऐसे लोग जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक पर वैसे ही अमल करेंगे जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस माल में से कुछ भी मत लेना। यह आजमाइश इन दोनों ग्रोहों को बिल्कुल अलग अलग कर देगी। इस पेशन गोई को समझने से पहले दरिया फ़रात की तारीख़ और इसकी अहमियत समझना इंतहाई ज़रूरी है। फ़रात फ़रात यानी साफ़ पानी। यह दरिया तुर्की से शुरू होता है, फिर शाम और इराक़ से होता हुआ पर्शियन गल्फ़ तक पहुँच जाता है। वाक़या करबला इसी दरिया फ़रात से निकाली गई एक नहर के किनारे पेश आया था, जिसे नहरुल कुमा कहा जाता है। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और आपके साथियों पर इस दरिया का पानी बन करके सबको मज़लूमाना शहीद कर दिया गया, इसलिए रिवायत के अंदर इस दरिया की बहुत सारी फ़जीलतें बयान हुई हैं। इस दरिया की लंबाई 2900 किलोमीटर है और तुर्की के मशरक़ी हिस्से से ये शुरू होकर इराक़ और शाम से गुजरता है। दरिया फ़रात और दरिया दज्ला एक दूसरे के मुतवाज़ी हैं और ये दोनों दरिया पर्शियन गल्फ़ के नज़दीक एक दूसरे से मिलते हैं और इसके बाद इसे अरब कहते हैं। यही दरिया ईरान और इराक़ का बॉर्डर है और दज्ला की वजह से इस इलाके की सरज़मीन ज़रख़ेज़ है और ये ज़मीन बैरुल महरीन के नाम से मशहूर है। ये सरज़मीन इंसानी तहज़ीब का मरकज़ रही है और तारीख़ के अंदर मुख्तलिफ़ तहज़ीबों को इस सरज़मीन के अंदर काफ़ी तरक्की हासिल हुई। मिसाल के तौर पर बाबुल की कदीमी दारुल-ख़िलाफ़ा की बुनियाद भी दरिया फ़रात के इसी किनारे पर रखी गई। बाज़ रिवायत के मुताबिक फ़रात एक मुक़द्दस और बाफ़ज़ीलत दरिया है, जिसके अंदर जन्नत का पानी शामिल है, जो सातों आसमानों पर मौजूद एक बहुत बड़े दरख्त सिदरतुल मुंतहा की जड़ों से आ रहा है। साइंटिफिकली तौर पर आज ये बात साबित करना मुश्किल है कि 7 आसमानों पर मौजूद सिदरतुल मुंतहा से ये किस मीडियम के ज़रिए या फिर किस पाइप के ज़रिए ये पानी ज़मीन के अंदर पहुँच रहा है। ये बात तो अल्लाह ही बेहतर जानता है, लेकिन शायद आने वाले वक्तों के अंदर हम इसकी साइंस को भी दरियाफ़्त कर लेंगे। इंटरनेट पर दरिया फ़रात के खुश्क होने से मुतालिक बहुत सारे दावे मौजूद हैं कि कहीं पर तो कोई शख्स ये कह रहा है कि वो सोने का पहाड़ इंसानों को मिल गया है, जिसके बारे में ये पेशेनगोई की गई थी, और किसी का कहना है यहाँ से दरियाफ़्त होने वाला तेल या इस तेल से हासिल होने वाली दौलत दरअसल एब्स्ट्रैक्ट मानों के या मिसाल के तौर पर समझाने के लिए सोने का पहाड़ कहकर बयान की गई थी। तो कोई दरिया फ़रात के खुश होने वाले इलाकों से मिलने वाले उस पुरअसरार शहर को सोने के एक पहाड़ से तशबीह दे रहा है। जून 2022 को ये खबर आई कि इराक़ के इन्वायरमेंट की तब्दीली के 6 साल बाद दरिया दज्ला के खुश्क होने से 3500 साल पुरानी एक बस्ती दरियाफ़्त हुई है और माहिरीन आसार क़दीमा के मुताबिक दरिया दज्ला के खुश्क होने के बाद ज़ाहिर होने वाली ये 1275 से लेकर 1475 क़ब्ल मसीह के दरमियान कायम हुई ये बस्ती ज़लज़ले से तबाह हुई थी। बाबुल इराक़ का ये शहर दुनिया का सबसे पहला मेट्रोपॉलिटन शहर था, लेकिन बाबुल अब खंडार बन चुका है। बगदाद से 100 किलोमीटर दूर दरिया फ़रात के किनारे पर वाक़ ये इंसानी तारीख़ का पहला शहर था, जिसकी आबादी थी तकरीबन 2 लाख से भी ज़्यादा। 4000 क़ब्ल मसीह की तहरीरों के अंदर भी इस शहर का तज़किरा मिलता है। तौरात के मुताबिक
حضرت آدم علیہ السلام بابل عراق کے اندر ہی رہتے تھے۔ جب قابیل نے حابیل کو قتل کیا تو قابیل اپنے اہل و عیال کے ساتھ بھاگ کر بابل کے پہاڑوں میں چلا گیا، تو اس جگہ کا نام پڑ گیا بابل، جس کے معنی ہے جدائی۔ پھر جب حضرت ادریس علیہ السلام مبعوث ہوئے تو دوسری جانب قابیل کی اولاد بھی بڑھ گئی، تو اس نے پہاڑوں سے نیچے اتر کر بہت ہی فساد برپا کیا، لیکن اس کے اندر نیک لوگ بھی شامل ہو گئے۔ تو حضرت ادریس علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی کہ انہیں بھی ایک ایسی سرزمین عطا کریں جس کے اندر بابل کی سرزمین کی طرح ہی دریا بہتا ہو۔ مصر پہنچ کر ان لوگوں نے اس جگہ کا نام رکھا بیبلیون، جس کے معنی ہے اچھی جدائی یا اچھی فرقت۔ کچھ لوگ ان کھنڈرات کو ہی سونے کے پہاڑ سے تشبیہ دیتے ہیں، جس کے مطابق یہ ماہرین آثار قدیمہ کے لیے ایک سونے کے پہاڑ جیسا ہے، پر ایسا بالکل نہیں ہے۔ اس شہر کے دریافت ایک اہم کھوج تو یہ ہے کہ اس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی سے کوئی تعلق نہیں۔ ترکی اور شام نے دریا فرات پر بہت سارے ڈیم بنائے رکھے ہیں، جس کی وجہ سے اس کے پانی کا لیول مسلسل کم ہو رہا ہے۔ اس کا پہلا ڈیم 1970 کے اندر بنایا گیا تھا، اور پھر 15 اپریل 2014 کو ترکی نے اس دریا کا بہاؤ مکمل طور پر بند کر دیا، جس کی وجہ سے ترکی اور شام کے بارڈر پر کافی حد تک خشک ہو گیا، اور پھر یہ قدیم شہر دریافت ہوا۔ اب بابل شہر کیونکہ پرانی حکومتوں کا مرکز تھا، لہذا کچھ لوگوں کو امید ہے کہ یہاں پر دفن کوئی بہت بڑا سونا کا خزانہ ہے جو شہر کے نیچے موجود ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کے آس پاس بہت چھوٹی چھوٹی ایسی چٹانیں موجود ہیں جن کے اندر سونے کی کافی مقدار موجود ہے، جو کہ یہاں کے لوکل لوگ تھوڑی تھوڑی مقدار میں نکالا کرتے تھے۔ لیکن جب یہ شہر زلزلے کے بعد تباہ ہوا تو یہ چٹانیں دریا کے نیچے دفن ہو گئیں، اس لیے آج بھی دریا فرات کے نیچے موجود ان چٹانوں سے بہت معمولی مقدار کے اندر سونا نکالا جاتا ہے، جسے بنیاد بنا کر اس پیشن گوئی کو سچ بتایا جا رہا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے، اور اب تک کہیں سے بھی دریا فرات سے سونے کے پہاڑ یا بہت زیادہ مقدار کے اندر سونے کے پہاڑ یا پھر خزانے کے ملنے کی تصدیق نہیں ہو سکی۔ اور ایسا اس لیے بھی ہے کیونکہ حدیث مبارکہ کے الفاظ کے مطابق پہلے اس دریا کا مکمل طور پر خشک ہونا تھا، جبکہ آج بھی اس کے اندر کچھ پانی ابھی باقی ہے۔ ممکن ہے کہ مکمل خشک ہونے کے بعد ہمیں واقعی کوئی ایسا سونے کا پہاڑ دیکھنے کو مل جائے، یا پھر ایسا خزانہ دنیا کے سامنے آئے جو حدیث مبارکہ کے الفاظ کے بالکل مطابق ہو، یا یہ بھی ممکن ہے کہ ہم انسانوں کو ایسے کھوجنے کی ضرورت ہی نہ پڑے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود اس پہاڑ کو بنا کھجائے اچانک سے انسانوں کے لیے ظاہر کر دے۔ اگر دریا فرات اسی سپیڈ کے ساتھ مستقبل کے اندر بھی خشک ہوتا رہا تو ہمیں یہ عمل 1 سے 2 سال کے اندر ہی مکمل ہوتا دکھائی دے گا۔ تب تک ہمیں بس انتظار کرنا ہوگا۔ جبکہ اس کے علاوہ انٹرنیٹ پر اس پیشن گوئی کے متعلق جتنے بھی دعوے موجود ہیں، چاہے وہ کسی تیل کے ملنے کے ہوں یا سونے جیسی قیمتی دھاتوں کے یا پھر کسی اور چیز کے، یہ سب صرف اور صرف من گھڑت باتیں اور افواہیں ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں، کیونکہ حدیث پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں واضح طور پر سونے کے پہاڑ کا ذکر ہے یا پھر خزانے کا، نہ کہ کسی دولت کا۔ اس لیے علماء کرام کے مطابق اس سے مراد سونے کا پہاڑ ہی ہے، اور یہ عنقریب ہو کر ہی رہے گا، آج کل یا پھر کچھ سالوں کے اندر، ہم نہیں جانتے۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو راہ مستقیم پر چلائے اور ہر طرح کی برائی سے بچائے، آمین۔ دوستو، امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو بھی اچھی لگی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کریے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔